बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक़ की, और दुरूद व सलाम आखिरुज़्ज़मान नबी हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक़ की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में बात करेंगे कि आज आपको मालूम है कि एक बहुत बड़ी समाअत हो रहा है, इसके ऊपर अहम फैसला होना है। वो सादरी साहब की बाजियाबी केस के हवाले से है, और जो पता नहीं 56 थानों जो थे, थानों को इसके अंदर जो है ना वो फरीक बनाया गया था, उनकी गिरफ़्तारी के हवाले से सादरी साहब की उन्होंने रिपोर्ट जमा करानी, और फिर जज साहब ने इसके ऊपर जो है ना वो अपनी कार्रवाई को आगे बढ़ाना है, डिसीजन सुनाना है। तो ये सारी से जो डिटेल्स हैं, जो तफसीलात हैं, वो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे मुअद्दबना गुजारिश है और रिक्वेस्ट है। तो चलते नाज़रीन अपने टॉपिक की जानिब। नाज़रीन, सादरी साहब की बाजियाबी केस की एक मरतबा फिर आज जो है ना वो समाअत है, और इस समाअत ने ये डिसीजन करना है, फैसला करना है कि सादरी साहब की बाजियाबी केस का कोई नतीजा निकलेगा भी या नहीं निकलेगा। अगर निकलेगा तो कब तक निकलेगा, कैसे निकलेगा, आज की समाअत इसके ऊपर होगी। क्यों? क्योंकि आज के दिन मुअज़्ज़िज़ जज साहब को ये जितने भी 56 थाने जो थे, जो बनाए गए हैं, उन्होंने क्या करनी है, अपनी रिपोर्ट जमा करानी है, और अपनी रिपोर्ट के अंदर साफ ज़रा उनको बताया गया कि आपके पास कितनी एफआईआर हैं एक शख्स की, यानी सादरी साहब के हवाले से जो आपके पास रिकॉर्ड है, उस रिकॉर्ड के मुताबिक कितनी एफआईआर हैं, और कितनी के अंदर आपने उनकी गिरफ़्तारी डाली हुई है, कितनी के अंदर वो आपको मतलूब हैं, कितनी के अंदर वो इश्तिहारी करार पाए गए हैं। ये सारे के साथ जो रिपोर्ट है वो जमा होनी है। जब ये रिपोर्ट जमा होगी तो साफ ज़ाहिर है कि जज साहब इसके ऊपर अपना कोई ना कोई जो डिसीजन है, जो फैसला है, वो जारी करेंगे। लेकिन बात यह है कि अगर 56 के 56 थाने आकर ये रिपोर्ट जमा करा देते कि भाई हमारे पास जितनी भी एफआईआर्स हैं, और जितनी भी एफआईआर्स के अंदर सादरी साहब हमें मतलूब है, वो हमारे पास गिरफ़्तार नहीं है, अगर वो गिरफ़्तारी से करते हैं ला तल्की का ऐलान, तो ये चीज़ जो है ना वो इंतहाई क्या होगी, ख़तरनाक होगी, इंतहाई ख़तरनाक होगी ये चीज़। क्यों? क्योंकि जो चीज़ रुकी हुई है वो वहीं पर ही रुकी पड़ेगी। लेकिन फिर जज साहब का जो एक फैसला है, जो डंडा है, वो इंतहाई अहमियत इख्तियार करेगा। वो आप कहेंगे कि यार वो किस तरह से और कैसे, साफ ज़रूर जज साहब कहेंगे कि भाई एफआईआर आपके पास हैं, गिरफ़्तारी करने के इख्तियारात भी आपके पास हैं, एक बंदा जो 10 माह से गायब है वो आपके पास भी नहीं है, तो फिर वो कहाँ गया है? इस चीज़ का तो उनको जवाब देना ही पड़ेगा। तो ये फिर सारी चीज़ें जज साहब के ऊपर डिपेंड करती हैं कि जज साहब इस हवाले से इंतज़ामिया को कितनी रिलीफ देते हैं, उनको मज़ीद वो मोहलत देते हैं, यानी 1 हफ़्ते की मोहलत दे दें, 15 दिन की दे दें, या इसके अंदर वो आकर खुद बज़ाते खुद वो इस चीज़ की इस्तदाद करें कि सर हमें जो है वो मज़ीद टाइम दिया जाए, वक्त दिया जाए, ये भी हो सकता है, ये चीज़ भी मुमकिन है। तो ये यार सारा का सारा जो मामलात हैं वो हो रहे हैं, बड़ी तेज़ी के साथ हो रहे हैं, और इसका जो रिज़ल्ट है, इसका जो नतीजा है, उसका इंतज़ार किया जा रहा है कि इसका जो रिज़ल्ट है, इसका जो नतीजा वो निकले। तो मज़ीद क्या कुछ होता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन जिन लोगों ने इस पूरे के पूरे केस के अंदर इतनी 8 से 10 माह स्ट्रगल की, जदोजहद की, उनको एक क्रेडिट ज़रूर जाता है कि इतनी मुश्किल वक्त में आप अपने मौक़िफ़ से 1 इंच भी पीछे नहीं हटे। आप लोगों ने डट कर मुकाबला किया,
ان تمام مراحل کو جو نا وہ فیس کیا، اور فیس کرنے کے بعد آپ لوگ اس کیس کو کم از کم کورٹ تک لے کر گئے ہیں آپ لوگ، اس میں نو ڈاؤٹ، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو یہ سچویشن جو نا وہ بنی ہوئی ہے، اور آج کا دن انتہائی اہمیت کا حامل بھی ہے کہ یہاں پر کیا فیصلہ آتا ہے، کیا فیصلہ ہوتا ہے، جج صاحب کیا کچھ کرتے ہیں، جسٹس خرم صاحب۔ اور جسٹس خرم صاحب صاف ظاہر ہے کہ آئین اور قانون کے مطابق ہی فیصلہ کریں گے۔ آئین اور قانون یہ کہتا ہے کہ کسی بھی فرد کو، کسی بھی شخص کو آپ 90 ڈیز سے زیادہ ڈیٹینڈ نہیں کر سکتے، یعنی نظر بند نہیں رکھ سکتے۔ اس کے بعد آپ کو کسی نہ کسی مقدمے میں اس کو نامزد کرنا پڑے گا، یا پھر اس کو آپ کو ریلیز کرنا پڑے گا۔ یہ تو نہیں اگر وہ بندہ کسی بھی مقدمات کے اندر مطلوب نہیں ہے، آپ اس کے اوپر جو ہے نا وہ جیلی کو FIR ٹھوک دیں، یہ چیز بھی نہیں۔ بلکہ اگر ایک بندہ مجرم ہے، اس نے جرم کیا ہے، تو اس کو اس کے جو جرم کی سزا ہے وہ ملنی چاہیے۔ اگر ایک بندہ جس نے جرم نہیں کیا، تو پھر اس کو اس کے جرم کی سزا آپ کس طرح سے دے سکتے ہیں؟ اور یہاں پر بھی یہی چیز کی جا رہی ہے کہ ایک انتقامی کارروائی کا جو رخ ہے وہ موڑا جا رہا ہے۔ اس چیز کو جناب آپ دیکھیں، باقی اس کا کیا رزلٹ نکلتا ہے، آگے کیا کچھ ہوتا ہے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن جن لوگوں نے سٹرگل کی ہے، جدوجہد کی ہے، وہ فیسز، وہ چہرے آج بھی لوگوں کو کیا ہیں، یاد ہیں۔ یہ اتار چڑھاؤ یہ ایک سیاست کا حصہ ہے۔ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، پرسوں نہیں تو کسی اور وقت اس کا رزلٹ، اس کا جو نتیجہ وہ آنا ہی آنا ہے۔ یعنی جب بچہ جا کر امتحان دیتا ہے، یا وہ اپنا داخلہ بھیج دیتا ہے، پھر جا کر امتحان، یعنی جب داخلہ بھیجتا ہے تو اس کا امتحان لازمی ہوتا ہے، جب امتحان ہوتا ہے تو اس کا رزلٹ بھی لازمی آتا ہے۔ یہاں پر بھی یہی سچویشن ہے کہ آج یہ گورنمنٹ جو کچھ کر رہی ہے، کل ان کے ساتھ لازمی ہونا ہے، اور یہ ہو کر رہے گا، اس میں نو ڈاؤٹ، کوئی شک نہیں ہے۔ آپ کہیں یا میں کہوں کہ یار ایسا نہیں ہو سکتا، اس طرح سے نہیں ہے، یہ حکومت ایک بہت بڑی متقی ہے، پرہیزگار ہے، فلاں ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ وزراء آ کر کانفرنسز پر کانفرنسز کریں اور بڑے بڑے بلند و بالا دعوے کریں، تو یہ چیز ممکن نہیں ہے۔ جو چیز ناجائز ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ ناجائز ہے، اور جو چیز جائز ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ جائز ہے۔ تو یہ اس وقت جو ہے وہ ایک سچویشن بنی ہوئی ہے، یہ اس وقت جو ہے ایک صورتحال بنی ہوئی ہے۔ اس کا رزلٹ، اس کا نتیجہ کیا نکلتے آنے والے ڈیز کے اندر، دنوں کے اندر، یہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ کیا یہ پھر کیس کوئی غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی بھی ہو سکتی ہے؟ یہ بھی ایک ممکن ہے کہ بھائی ڈالیں اس کو اب ایک ایسے نمبر پر کہ جس کا جو رزلٹ ہے، جس کا جو نتیجہ ہے وہ ہی نہ نکل سکے۔ یہ چیز بھی ممکن ہے، لیکن جو لوگ سٹرگل کر رہے ہیں، کم از کم ان کو تو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے تو ہمت نہیں آ رہی۔ وہ بار بار پاکستان کے کنسٹیٹیوشن کو دیکھ رہے ہیں، آئین کو دیکھ رہے ہیں، قانون کو دیکھ رہے ہیں، عدالتوں کو دیکھ رہے ہیں کہ عدالتیں اس کے اوپر فیصلہ سنائیں، عدالتیں اس کے اوپر فیصلہ سنائیں۔ اب یہ ججوں پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کے اوپر کیا فیصلہ سناتے ہیں، کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ فیصلہ قوم کے منگوں کے مطابق ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، کیسا ہوتا ہے، یہ تو آنے والا جو وقت ہے وہی بتائے گا۔ تو یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ اس سوال سے جیسے مزید اپڈیٹ ملے گی انشاءاللہ وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کر دی جائے گی۔ تب تک آپ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔
اللہ حافظ۔